बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यासीन तरतीब के एतबार से ये सूरह मुबारका 36 नंबर पर है। इस सूरह मुबारका में 5 रुकू और 83 आयात हैं। इस सूरह मुबारका का उर्दू तर्जुमा पेश खिदमत है। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। यासीन, कसम है बाहिकमत कुरान की, बेशक तुम रसूलों में से हो नहायत सीधे रास्ते पर। ये खुदाए अजीज़ और रहीम की तरफ से उतारा गया है ताकि तुम उन लोगों को डराओ जिनके अगलों को नहीं डराया गया, बस वो बेखबर हैं। इनमें से अक्सर लोगों पर बात साबित हो चुकी है तो वो ईमान नहीं लाएंगे। हमने इनकी गर्दनों में तोक डाल दिए हैं सो वो ठोड़ियों तक हैं, बस इनके सर ऊंचे हो रहे हैं। और हमने एक आड़ इनके सामने कर दी है और एक आड़ इनके पीछे कर दी है। फिर हमने इनको ढांक दिया तो उनको कुछ दिखाई नहीं देता। और इनके लिए यकसा है, तुम इनको डराओ या न डराओ, वो ईमान नहीं लाएंगे। तुम तो सिर्फ उस शख्स को डरा सकते हो जो नसीहत पर चले और खुदा से डरे बिन देखे। तो ऐसे शख्स को माफ़ी की और बाइज़्ज़त सवाब की बिशारत दे दो। यकीनन हम मुर्दों को ज़िंदा करेंगे और हम लिख रहे हैं जो उन्होंने आगे भेजा और जो उन्होंने पीछे छोड़ा, और हम हर चीज़ दर्ज कर रखी है एक खुली हुई किताब में। और उनको बस्ती वालों की मिसाल सुनाओ जबकि इसमें रसूल आए, जबकि हमने इनके पास 2 रसूल भेजे तो उन्होंने दोनों को झुठलाया। फिर हमने तीसरे से इनकी तायद की, उन्होंने कहा कि हम तुम्हारे पास भेजे गए हैं। लोगों ने कहा कि तुम तो हमारे ही जैसे बशर हो और रहमान ने कोई चीज़ नहीं उतारी है, तुम माज झूठ बोलते हो। उन्होंने कहा कि हमारा रब जानता है कि हम बेशक तुम्हारे पास भेजे गए हैं और हमारे ज़िम्मा तो सिर्फ वाज़े तौर पर पहुंचा देना है। लोगों ने कहा हम तो तुमको मनहूस समझते हैं, अगर तुम लोग बाज ना आए तो हम तुमको संसार करेंगे और तुमको हमारी तरफ से सख्त तकलीफ़ पहुंचेगी। उन्होंने कहा कि तुम्हारी नहूसत तुम्हारे साथ है, क्या इतनी बात पर कि तुमको नसीहत की गई, बल्कि तुम हद से निकल जाने वाले लोग हो। और शहर के दूर मकाम से एक शख्स दौड़ता हुआ आया। उसने कहा, है मेरी कौम, रसूलों की पैरवी करो, उन लोगों की पैरवी करो जो तुमसे कोई बदला नहीं मांगते और वो ठीक रास्ते पर हैं। और मैं क्यों ना इबादत करूं उस ज़ात की जिसने मुझको पैदा किया और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। क्या मैं इसके सिवा दूसरों को माबूद बनाऊं? अगर रहमान मुझको मेरी कोई तकलीफ़ पहुंचाना चाहे तो उनकी सिफारिश मेरे कुछ काम ना आएगी और न वो मुझको छुड़ा सकेंगे। बेशक इस वक्त मैं एक खुली हुई गुमराही में हूँगा। मैं तुम्हारे रब पर ईमान लाया तो तुम भी मेरी बात सुन लो। इरशाद हुआ कि जन्नत में दाखिल हो जाओ। उसने कहा, काश मेरी कौम जानती, मेरे रब ने मुझको बख्श दिया और मुझको इज़्ज़त वालों में शामिल कर दिया। इसके बाद इसकी कौम पर हमने आसमान से कोई फ़ौज नहीं उतारी और हम फ़ौज नहीं उतारा करते। बस एक धमाका हुआ तो यकायक वो सब बुझ कर रह गए। अफसोस है बंदों के ऊपर जो रसूल भी इनके पास आया वो इसका मजाक ही उड़ाते रहे। क्या उन्होंने नहीं देखा कि हमने इनसे पहले कितनी ही कौमें हलाक कर दी। अब वो इनकी तरफ वापस आने वाली नहीं और इनमें कोई ऐसा नहीं जो इकट्ठा होकर हमारे पास हाजिर न किया जाए। और एक निशानी उनके लिए मुर्दा ज़मीन है, इसको हमने ज़िंदा किया और इससे हमने गल्ला निकाला, बस वो इसमें से खाते हैं। और इसमें हमने खजूर और अंगूर के बाग बनाए और इसमें हमने चश्मे जारी किए ताकि लोग इसके फल खाएं। और इसको इनके हाथों ने नहीं बनाया तो क्या वो शुक्र नहीं करते। पाक है वो ज़ात जिसने सब चीज़ के जोड़े बनाए,
ان میں سے بھی جن کو زمین اگاتی ہے اور خود ان کے اندر سے بھی، اور ان میں سے بھی جن کو وہ نہیں جانتے، اور ایک نشانی ان کے لیے رات ہے، ہم اس سے دن کو کھینچ لیتے ہیں تو وہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں۔ اور سورج وہ اپنی ٹھہری ہوئی راہ پر چلتا ہے، یہ عزیز اور علیم کا باندھا ہوا اندازہ ہے، اور چاند کے لیے ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں، یہاں تک کہ وہ ایسا رہ جاتا ہے جیسے کھجور کی پرانی شاخ۔ نہ سورج کے بس میں ہے کہ وہ چاند کو پکڑ لے، اور نہ رات دن سے پہلے آ سکتی ہے، اور یہ سب ایک ایک دائرے میں تیر رہے ہیں۔ اور ایک نشانی ان کے لیے یہ ہے کہ ہم نے ان کی نسل کو بھری ہوئی کشتی میں سوار کیا، اور ہم نے ان کے لیے اسی کے مانند اور چیزیں پیدا کیں جن پر وہ سوار ہوتے ہیں، اور اگر ہم چاہیں تو ان کو غرق کر دیں، پھر نہ کوئی ان کی فریاد سننے والا ہو اور نہ وہ بچائے جا سکیں، مگر ہماری یہ رحمت ہے، اور ان کو ایک وقت معین تک فائدہ دینا ہے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس سے ڈرو جو تمہارے آگے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور ان کے رب کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی بھی ان کے پاس ایسی نہیں آتی جس سے وہ اعراض نہ کرتے ہوں۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے جو کچھ تم کو دیا ہے اس میں سے خرچ کرو، تو جن لوگوں نے انکار کیا وہ ایمان لانے والوں سے کہتے ہیں کہ ہم ایسے لوگوں کو کھلائیں جن کو اللہ چاہتا تو وہ ان کو کھلا دیتا، تم لوگ تو کھلی ہوئی گمراہی میں ہو۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یہ وعدہ کب ہوگا اگر تم سچے ہو؟ یہ لوگ بس ایک چنگھاڑ کی راہ دیکھ رہے ہیں جو ان کو آ پکڑے، اور وہ جھگڑتے ہی رہ جائیں گے، پھر وہ نہ کوئی وصیت کر پائیں گے اور نہ اپنے لوگوں کی طرف لوٹ سکیں گے۔ اور سور پھونکا جائے گا تو یکا یک وہ قبروں سے اپنے رب کی طرف چل پڑیں گے، وہ کہیں گے ہائے ہماری بدبختی، ہماری قبر سے کس نے ہم کو اٹھایا؟ یہ وہی ہے جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور پیغمبروں نے سچ کہا تھا، بس وہ ایک چنگھاڑ ہوگی، پھر یکا یک سب جمع ہو کر ہمارے پاس حاضر ہو جائیں گے۔ بس آج کے دن کسی شخص پر کوئی ظلم نہ ہوگا، اور تم کو وہی بدلہ ملے گا جو تم کرتے تھے۔ بے شک جنت کے لوگ آج اپنے مشغلوں میں ہوں گے، وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں مسہریوں پر تکیہ لگائے ہوئے بیٹھے ہوں گے، ان کے لیے وہاں میوے ہوں گے، اور ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو وہ مانگیں گے، ان کو سلام کہلایا جائے گا مہربان رب کی طرف سے۔ اور اے مجرمو، آج تم الگ ہو جاؤ۔ اے اولاد آدم، کیا میں نے تم کو تاکید نہیں کر دی تھی کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرنا؟ بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، اور یہ کہ تم میری ہی عبادت کرنا، یہی سیدھا راستہ ہے، اور اس نے تم سے ایک کثیر گروہ کو گمراہ کر دیا، تو کیا تم سمجھتے نہیں تھے؟ یہ ہے جہنم جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا، اب اپنے کفر کے بدلے میں اس میں داخل ہو جاؤ۔ آج ہم ان کے منہ پر مہر لگا دیں گے، اور ان کے ہاتھ ہم سے بولیں گے، اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے جو کچھ یہ لوگ کرتے تھے۔ اور اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھوں کو مٹا دیتے، پھر وہ راستہ کی طرف دوڑتے تو ان کو کہاں نظر آتا، اور اگر ہم چاہتے تو ان کی جگہ پر انہی کی صورتیں بدل دیتے، تو وہ نہ آگے بڑھ سکتے اور نہ پیچھے لوٹ سکتے۔ اور ہم نے جس کی عمر زیادہ کر دیتے ہیں تو اس کو اس کی پیدائش میں پیچھے لوٹا دیتے ہیں، تو کیا وہ سمجھتے نہیں؟ اور ہم نے ان کو شعر نہیں سکھایا، اور نہ یہ اس کے لائق ہے، یہ تو صرف ایک نصیحت ہے اور واضح قرآن ہے، تاکہ وہ اس شخص کو خبردار کر دے جو زندہ ہو، اور انکار کرنے والوں پر حجت قائم کرے۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اپنے ہاتھ کی بنائی ہی چیزوں میں سے ان کے لیے مویشی پیدا کیے، تو وہ ان کے مالک ہیں، اور ہم نے ان کو ان کا تابع بنا دیا، تو ان میں سے کوئی ان کی سواری ہے اور کسی کو وہ کھاتے ہیں، اور ان کے لیے ان میں فائدے ہیں اور پینے کی چیزیں بھی، تو کیا وہ شکر نہیں کرتے؟ اور انہوں نے اللہ کے سوا دوسرے معبود بنائے کہ شاید ان کی مدد کی جائے،
और वो इनकी मदद न कर सकेंगे और वो इनको फौज होकर हाजिर किए जाएंगे। तो इनकी बात तुमको गमगीन न करे, हम जानते हैं जो कुछ वो छुपाते हैं और जो कुछ जाहिर करते हैं। क्या इंसान ने नहीं देखा कि हमने इसको एक बूंद से पैदा किया, फिर वो सरी झगड़ालू बन गया और वो हम पर मिसाल चिस्पा करता है और वो अपनी पैदाइश को भूल गया। वो कहता है कि हड्डियों को कौन जिंदा करेगा जबकि वो सीधा हो गई हूँ। कहो इनको वही जिंदा करेगा जिसने इनको पहली मर्तबा पैदा किया और वो सब तरह पैदा करना जानता है। वही है जिसने तुम्हारे लिए हरे भरे दरख्त से आग पैदा की, फिर तुम इससे आग जलाते हो। क्या जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया वो इस पर कादिर नहीं कि इन जैसों को पैदा कर दे? हाँ, वो कादिर है और वही है असल पैदा करने वाला, जानने वाला। इसका मामला तो बस ये है, जब वो किसी चीज़ का इरादा करता है तो कहता है हो जा, तो वो हो जाती है। बस पाक है वो ज़ात जिसके हाथ में हर चीज़ का इख्तियार है और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।